बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मेरी उन तमाम प्यारे दिलों के लिए दिल से दुआ है जिन्होंने कमेंट में मुझसे दुआ की दरख्वास्त की, जिनके दिलों में किसी के लिए सच्चा एहसास है और जो अपने रब के सामने बस यही अर्ज़ रखते हैं, या अल्लाह अगर वो मेरी तकदीर में है तो उसे मेरे नसीब में लिख दे। ऐ मेरे रब, जो तेरी राह में मोहब्बत करते हैं, जो तेरी रज़ा के साथ किसी को चाहते हैं, उनके दिलों को सुकून दे, उनके इंतज़ार को कबूलियत में बदल दे। या अल्लाह, अगर वो मोहब्बत तेरे हुक्म से दिल में उतरी है तो उसे जुदाई नहीं दुआ का सिला दे, उनकी आंखों के आंसू खुशियों में बदल दे और उनके दिलों की खामोश दुआओं को कबूलियत की खुशबू अता फरमा। आमीन। सब लोग कमेंट में आमीन ज़रूर लिखें, क्या पता किसी एक की आमीन सबकी दुआओं की कबूलियत का ज़रिया बन जाए। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स। आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जिनके दिल में किसी के लिए खामोश मोहब्बत है, जो अपनी दुआओं में किसी का नाम लेते हैं लेकिन लबों से कभी कुछ नहीं कहते। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिन्होंने कभी किसी को दिल से चाहा मगर किस्मत की राहों ने उन्हें दूर कर दिया, जिन्होंने किसी को पाने की दुआ मांगी और अब भी हर सजदे में उसकी याद से आंखें भर आती हैं। मेरे अजीज दोस्तों, मोहब्बत सिर्फ एक जज्बा नहीं, ये रूह का वादा है। ये वो एहसास है जो आलम अरवाह में शुरू होता है और ज़मीन पर एक दूसरे को पहचानने का बहाना बन जाता है। कभी कभी अल्लाह दो रूहों को एक दूसरे से जुदा करके उनके दरमियान तड़प रख देता है ताकि वो समझ सकें कि सच्ची मोहब्बत क्या होती है, और यही तड़प इंसान को अल्लाह के करीब कर देती है। मोहब्बत के रास्ते में जो दर्द मिलता है वो सज़ा नहीं होता, वो दरअसल एक रूहानी बेदारी, स्पिरिचुअल अवेकनिंग होती है। ये वो लम्हा होता है जब दिल कहता है, ए अल्लाह, अगर वो मेरी तकदीर में नहीं तो मेरी दुआ को सब्र की सूरत में कबूल फरमा। मेरे प्यारे नाजरीन, आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो दिल को छू लेने वाला है। आज हम बात करेंगे उन 8 रूहानी निशानियों की जो ये जाहिर करती हैं कि वो इंसान जिसे आप खामोशी से चाहते हैं वो भी आपसे इतनी ही गहराई से मोहब्बत करता है। हो सकता है वो आपसे बात ना करे लेकिन उसका दिल आपके नाम से धड़कता हो सकता है वो आपके सामने ना आए लेकिन उसकी रूह आपके इर्द गिर्द मौजूद हो सकता है वो खामोश हो मगर उसकी दुआएं आपके लिए जागती हों। मोहब्बत हमेशा जाहिरी नहीं होती, ये कभी दिल की खामोशी में, कभी दुआ के लहजे में और कभी याद की खुशबू में छुपी होती है। कभी कभी जब आप किसी लम्हे बेसबब बेचैन हो जाते हैं, जब दिल में अचानक किसी का ख्याल आता है और दिल कहता है काश वो ठीक हो, तो समझ लीजिए कि रूहों का राब्ता अभी भी जिंदा है। ये वही बंधन है जो जिस्मों से नहीं दिलों से जुड़ा होता है। मेरे प्यारे सुनने वालों, अल्लाह ताला फरमाता है, वजालना बैनकुम मुवद्दतन व रहमतन, और हमने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत रख दी है। वो ज़ाइल। ये आयत सिर्फ निकाह के बंधन के लिए नहीं बल्कि हर उस मोहब्बत के लिए है जो अल्लाह के नाम पर खालिस हो, जो दुआ में छुपी हो और जो रूह की गहराई से उठे। तो मेरे अजीज व्यूअर्स, इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा क्योंकि हो सकता है कि इन्हीं 8 निशानियों में से कोई एक आपको ये यकीन दिला दे कि आपका दिल गलत नहीं, वाकई कोई आपके लिए तड़प रहा है। अल्लाह की कसम, सच्ची मोहब्बत कभी एक तरफा नहीं होती। अगर आप किसी के लिए सच्चाई और पाकीज़गी से दुआ कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो शख्स भी आपके एहसास को महसूस कर रहा होता है। आज की ये वीडियो आपके दिल को सुकून देगी, आपकी आंखों को रोशनी देगी और शायद आपके सवाल का जवाब भी। मून, चलिए अब हम बढ़ते हैं उन 8 रूहानी निशानियों की तरफ जो आपके दिल की तड़प को मानी देंगी और ये समझाएंगी कि वो इंसान वाकई आपसे बहुत प्यार करता है और आपको पाने के लिए तड़प रहा है। पहली रूहानी निशानी, कायनाती हम आहंगी का एहसास। अगर कभी आपको अचानक उस शख्स का ख्याल आए और उसी लम्हे कोई अलामत, कोई निशानी या कोई वाक़या ऐसा हो जाए जो आपको उसकी तरफ मुतवज्जा कर दे, तो समझ लीजिए ये इत्तफाक नहीं है, ये कायनात का सटल सिग्नल है। ये वो लम्हे होते हैं जब 2 रूहें एक ही अर्ताश यानी फ्रीक्वेंसी पर होती हैं। रूहानी मोहब्बत में टेलीपैथिक कनेक्शन आम है। जब वो आपको याद करता है तो उसकी तवानाई आपके दिल तक पहुंचती है। हदीस कुदसी में अल्लाह फरमाता है,
کہ جب میرا بندہ مجھے یاد کرتا ہے میں بھی اسے یاد کرتا ہوں۔ اسی طرح جب کوئی بندہ دل سے کسی کو یاد کرتا ہے اللہ اس احساس کو روحوں کے درمیان منتقل کر دیتا ہے۔ دوسری روحانی نشانی، دعا میں اس کا چہرہ آنا۔ جب آپ عبادت میں یا کسی دعا کے لمحے میں ہوں اور اچانک اس کا چہرہ، اس کی مسکراہٹ یا اس کی یاد آ جائے تو یہ کوئی معمولی بات نہیں، روحانی طور پر یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ شخص آپ کے ذکر میں شامل ہو چکا ہے۔ بعض اوقات انسانوں کے نام تقدیر کے نصاب میں ایک ساتھ لکھے جاتے ہیں اور ان کے درمیان ایک دعائیہ تعلق پیدا ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ کچھ چہرے ایسے ہوتے ہیں جنہیں دیکھ کر دل دعا مانگتا ہے چاہے زبان خاموش ہو۔ یہ نشانی بتاتی ہے کہ وہ آپ کو اللہ کے سامنے یاد کر چکا ہے اور یہی سب سے پاکیزہ محبت ہے۔ تیسری روحانی نشانی، انرجی کا غیر محسوس بہاؤ۔ کبھی آپ کا موڈ اچانک بدل جاتا ہے، دل بے وجہ خوش ہو جاتا ہے یا کبھی اداس۔ یہ اس کی توانائی ہے جو آپ کے احساسات تک پہنچ رہی ہے۔ روحانی طور پر دو محبت کرنے والے انرجی کارڈ کے ذریعے جڑے ہوتے ہیں۔ اگر وہ آپ کے لیے تڑپ رہا ہو تو اس کی کیفیت آپ کے دل میں محسوس ہوگی۔ واصف علی واصف فرماتے ہیں، محبت کی زبان خاموشی ہے مگر اس کی بازگشت روحوں میں سنائی دیتی ہے۔ چوتھی روحانی نشانی، خوابوں میں ملاقات۔ اگر وہ شخص بار بار آپ کے خوابوں میں آتا ہے اور خواب حقیقت جیسے محسوس ہوتے ہیں تو یہ آپ کے درمیان روحانی ہم آہنگی کی نشانی ہے۔ روح جب سوتی ہے تو عالم ارواح میں سفر کرتی ہے اور وہاں وہ ان روحوں سے ملتی ہے جن سے اس کا تعلق مقدر میں لکھا ہوتا ہے۔ اگر خواب میں اس کی آنکھوں میں سکون ہو تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ روحانی طور پر آپ کے قریب ہے، چاہے فاصلہ کتنا ہی کیوں نہ ہو۔ پانچویں روحانی نشانی، اللہ کا ذکر کرتے وقت اس کا احساس آنا۔ جب آپ اللہ کی یاد میں ہوں، تلاوت، دعا یا نوافل میں، اور اس کا خیال دل میں آئے تو یہ روحانی ربط کی انتہائی پاک نشانی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ محبت اللہ کی اجازت سے دل میں اتری ہے۔ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتی تھیں کہ محبت جو اللہ کی یاد کے ساتھ محسوس ہو وہ دنیاوی نہیں، روحانی ہوتی ہے۔ یہ نشانی اس بات کی دلیل ہے کہ اس شخص کی محبت آپ کے ایمان کے راستے میں شامل ہے۔ چھٹی روحانی نشانی، کائناتی ہم وقتیت، ڈیوائن سنکرونسٹی۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کوئی آیت پڑھتے ہیں اور اس میں آپ کو اس کی جھلک محسوس ہوتی ہے، یا کوئی نعت، کوئی دعا یا کوئی گانا سنتے ہیں اور اس کے ہر لفظ میں وہی شخص دکھائی دیتا ہے۔ یہ نشانی ہے کہ کائنات آپ کو پیغام دے رہی ہے کہ آپ دونوں کے درمیان کچھ ڈیوائن کوارڈینیشن ہے۔ یہ اتفاقات نہیں ہوتے، یہ اللہ کے اشارے ہوتے ہیں جو روحوں کو قریب لانے کے لیے بھیجے جاتے ہیں۔ ساتویں روحانی نشانی، وقت کا ٹھہر جانا۔ جب آپ اس سے بات کرتے ہیں یا اس کا خیال آتا ہے تو وقت جیسے رک جاتا ہے، دل پرسکون ہو جاتا ہے، جیسے کوئی نوری سی طاقت آپ کو گھیر لیتی ہو۔ یہ محبت کی روحانی گہرائی کی نشانی ہے۔ ایسا صرف تب ہوتا ہے جب اللہ دو دلوں کے درمیان سکون رکھ دیتا ہے۔ اگر اس کی یاد آپ کو اللہ کے قریب کرتی ہے تو یقین جانیے یہ تعلق زمین کا نہیں، آسمان کا ہے۔ آٹھویں روحانی نشانی، دعاؤں کا قبول ہونا۔ اگر آپ نے کبھی دل سے اس کے لیے دعا مانگی اور اس کے بعد زندگی میں سکون، آسانی یا روشنی محسوس ہوئی تو یہ نشانی ہے کہ آپ کی دعا روحانی سطح پر قبول ہوئی ہے۔ اللہ کبھی ان دعاؤں کو رد نہیں کرتا جو کسی کی بھلائی کے لیے دل سے مانگی جائیں۔ حدیث شریف، دعا مومن کا ہتھیار ہے اور اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل۔ اگر اس کی یاد آپ کو بہتر انسان بناتی ہے تو وہ محبت اللہ کی عطا ہے، سزا نہیں۔ میرے عزیز دوستو، محبت کبھی اتفاق نہیں ہوتی، یہ روحوں کے درمیان لکھا ہوا وعدہ ہے۔ اگر یہ 8 روحانی نشانیاں آپ کی زندگی میں ظاہر ہو چکی ہیں تو سمجھ جائیں کہ وہ انسان واقعی آپ کے لیے تڑپ رہا ہے اور اللہ نے آپ کے درمیان ایک خاص رشتہ رکھا ہے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی تو میری ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل اللہ